अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल जहांगीर सेज में। तो जैसा आप सभी बच्चों को पता ही होगा कि सुकास्ट कश्मीर ने राउंड फर्स्ट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यूजी कोर्सेज के लिए जो है वो कंप्लीट किया। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि यूजी कोर्सेज जिन बच्चों ने यहाँ पर राउंड फर्स्ट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया उनकी जो है काउंसलिंग वो कब से स्टार्ट होगी और राउंड सेकंड के यहाँ पर चांसेस बनते हैं। और जो इसमें हम एक और पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं कि वो ये है कि किस स्कोर पे आपने कौन सा कोर्स एक्सपेक्ट करना होगा। तो यही हम आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो आप सभी बच्चों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। वीडियो को पूरे एंड तक देखना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना और टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि जिन भी बच्चों ने राउंड फर्स्ट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया है यूजी कोर्सेज के लिए, उनकी जो अब काउंसलिंग है वो कब से स्टार्ट होगी। काउंसलिंग पहले हम यही समझते हैं कि काउंसलिंग का मतलब क्या होता है। काउंसलिंग मतलब ये है कि आपने अब चॉइस फिलिंग करनी है कि हमें किस कोर्स के लिए जाना है। तो उन कोर्सेज़ को आपने चॉइस देना है। फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट देगा कि मुझे बीवीएससी के लिए जाना है तो बीवीएससी चॉइस देगा। कोई स्टूडेंट ये कहेगा कि मुझे हॉर्टिकल्चर के लिए जाना है तो वो हॉर्टिकल्चर के लिए यहाँ पर चॉइस देगा। तो यही मतलब होता है चॉइस फिलिंग। और अब बात रहती है कि जो आपकी चॉइस फिलिंग है वो कब से स्टार्ट होगी। तो जो जैसे ही आपकी यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट हुई तो सुकास्ट ने कल ही एक नोटिफिकेशन रिलीज़ की जिसमें उन्होंने ये बताया कि जो बीएससी और इकोनॉमिक डाटा साइंस स्टूडेंट्स हैं उनकी जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो उन्होंने स्टार्ट की है। तो इसका मतलब यहाँ पर सीधे से ये बनता है कि जैसे ही उनकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होगी उसके बाद यहाँ आपका काउंसलिंग स्टार्ट होगा। तो आप ये मान के चलो कि जो 15 जुलाई के बाद ही आपके अब यहाँ पर काउंसलिंग स्टार्ट होगी। आपने बस अब काउंसलिंग करनी है, फ़ी भी आपने पे किया, डॉक्यूमेंट्स भी आपने वेरीफाई कराए। अगर किसी स्टूडेंट का कोई डॉक्यूमेंट पेंडिंग रहा होगा तो उसे वो काउंसलिंग में फिर वेरीफाई कराना होगा। अब यहाँ पर ये बात रहती है कि जो हमारी काउंसलिंग है वो ऑनलाइन रहेगी या ऑफलाइन। तो जिन बच्चों ने सुकास्ट में विज़िट किया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, उन बच्चों ने मुझे कहा कि जब मैंने उनसे बात की उन्होंने ये कहा कि हमने वहाँ पर पूछा था टीचर से तो उन्होंने कहा कि ऑफलाइन ही आपके यहाँ पर काउंसलिंग भी रहने वाली है। अब देखते हैं कि आगे क्या ऑफलाइन रहेगी या ऑनलाइन रहेगी, वो हम आगे देखते हैं। तो ये हमारा राउंड फर्स्ट ऑफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और काउंसलिंग कब होगी इसकी बात हुई। अब हम यहाँ पर ये देखते हैं कि क्या राउंड सेकंड के यहाँ पर चांसेस बनते हैं। तो राउंड सेकंड का अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो राउंड सेकंड के यहाँ पर चांसेस बनते हैं। जिन बच्चों के यहाँ पर 40 to 45 मार्क्स होगी उन बच्चों को यहाँ पर राउंड सेकंड में मुझे लगता है कि उनको बुलाया जाएगा। क्यों? इसके रीज़न से, क्योंकि जो फिशरीज़ है, सेरीकल्चर है, इन कोर्सेज़ में ज़्यादातर बच्चे नहीं जाते हैं। उनकी सीटें जो है वो राउंड फर्स्ट में वैकेंट ही रहती है। तो मुझे जहाँ तक मुझे लगता है कि जो राउंड फर्स्ट इन सीट्स के लिए कराया जाएगा, इन कोर्सेज़ के लिए कराया जाएगा, क्योंकि उनकी जो सीट्स है वो वैकेंट ही रहती है। चाहे आपका सेरीकल्चर हो, चाहे फिर आपका बाकी कोर्सेज़ हो, सेरीकल्चर हो, फिशरीज़ हो, इन कोर्सेज़ में जो सीट्स है वो वैकेंट ही रहती है राउंड फर्स्ट में। तो आपको राउंड सेकंड इन कोर्सेज़ के लिए बुलाया जाएगा। दूसरा रीज़न ये है कि मैंने एक स्टूडेंट से बात किया, उसने कहा कि मैं ओपन मेरिट से हूँ और मेरे 102 पॉइंट्स हैं। तो मैंने उसको कहा कि बीवीएससी के तो आपके चांसेस नहीं बनते हैं। उसने सीधे कहा कि अगर मुझे बीवीएससी मिलेगा तभी मैं जाऊँगा उस कास्ट में, अगर नहीं मिला तो मैं नहीं जाऊँगा उस कास्ट में। तो ऐसे ही बहुत सारे स्टूडेंट हो गए जिन्हें अच्छे खासे पॉइंट्स है लेकिन उनको बीवीएससी नहीं मिलता है तो वो फिर स्किप करते हैं। तो कोई स्टूडेंट होता है जिसे नीट में सिलेक्शन होती है तो वो भी स्किप करता है। कोई स्टूडेंट होता है जिसे PMSSS में सिलेक्शन होती है तो वो भी स्किप करता है। सीट जो है वो वैकेंट रहती है। तो इसी के लिए आपके यहाँ पर जो राउंड सेकंड है उसके चांसेस आपके बहुत अच्छे बनते हैं। आप ये मान के चलो कि 70 to 80% आपके यहाँ पर राउंड सेकंड के चांसेस बनते हैं। अगर हम राउंड थर्ड की बात करते हैं तो राउंड थर्ड के मुझे लगता है कि इस साल चांसेस बहुत कम है, बहुत ही कम है, वेरी लेस चांसेस है। फिर भी देखते हैं कि राउंड सेकंड के बाद ही हमें यहाँ पर पता चलेगा कि क्या राउंड थर्ड होगा या नहीं होगा। तो आप हम यहाँ पर ये देखते हैं कि किस पॉइंट पे आपने कौन सा कोर्स एक्सपेक्ट करना चाहिए। तो जो मैं अब आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, अगर आपने इन पॉइंट्स को अच्छी तरीके से समझा, इन्हें समझने की कोशिश की, तो मुझे नहीं लगता है कि आपको फिर मुझे कमेंट्स करने पड़ेंगे, टेलीग्राम पे मैसेज करने पड़ेंगे कि मुझे क्या कहीं और पे एडमिशन रखना है। अगर आपने अच्छी तरीके से इन पॉइंट्स को समझा
تو آپ کو کہیں بھی نہیں جانا ہوگا, آپ کو آرام سے یہاں پر سب کچھ سمجھ آنے والا ہے. تو ہم ڈسکس کرتے ہیں اپنے مین پوائنٹ کو, جو کہ ہمارا اس ویڈیو کا رہنے والا ہے. تو سب سے پہلے ہم BVSC کی بات کرتے ہیں. کیٹیگری وائز, اوپن میرٹ وائز میں آپ کو بتاؤں گا کہ کس کورس کے لیے آپ کو کتنا اسکور ہونا چاہیے. سب سے پہلے اگر ہم BVSC کی بات کرتے ہیں, سبھی اسٹوڈنٹ اسی کو پریفر کرتے ہیں. تو اگر آپ اوپن میرٹ سے ہو, اگر آپ کے یہاں پر 115 پوائنٹس کے پلس بنتے ہیں, 115 پلس, تو آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہو یہاں پر BVSC ملنے کے آپ کے چانسز یہاں پر بہت اچھے ہیں. اور اگر آپ کسی بھی کیٹیگری سے ہو, اگر آپ کے یہاں پر پوائنٹس 105 to 110 ہیں, تو آپ یہ بھی ایکسپیکٹ کرنا کہ آپ کو BVSC یہاں پر ملنے کے چانسز ہیں. BVSC کے بعد جو بچے اس میں پریفر کرتے ہیں کورسز, وہ ہے ایگریکلچر. تو ایگریکلچر میں اگر آپ اوپن میرٹ سے ہو, اگر آپ کے پوائنٹس یہاں پر 85 کے پلس بنتے ہیں, 85 to 85 پلس, اگر آپ اوپن میرٹ سے ہو, تو آپ کو ایگریکلچر ملنے کے یہاں پر چانسز بہت ہی ہائی ہیں. اور اگر آپ کے یہاں پر پوائنٹس جو ہے وہ آپ یہ مان کے چلو کہ 75 پلس یا 75 تک اگر آپ کے کسی بھی کیٹیگری سے ہوں, تو آپ کو یہاں پر ایگریکلچر ملنے کے چانسز ہے. ہارٹیکلچر کی بات کرتے ہیں, جو کہ ایگریکلچر کے بعد بچے پریفر کرتے ہیں. اگر آپ اوپن میرٹ سے ہو, اگر آپ کے یہاں پر پوائنٹس جو ہے وہ 70 پلس بنتے ہیں, تو ہارٹیکلچر آپ کو مل سکتا ہے. اور اگر آپ کسی بھی کیٹیگری سے ہو, اگر آپ کے یہاں پر 60 پلس بنتا ہے, تو آپ کے یہاں پر چانسز بنتے ہیں کہ آپ کو یہاں پر ہارٹیکلچر ملے گا. ایک اور جو کورس اس میں رہتا ہے, چاہے پھر فشریز ہو, سیری کلچر ہو, اور جو باقی کورس ہے ڈاٹا سائنس اور اکنامکس, اس میں ہم الگ سے دیکھیں گے. فشریز اور سیری کلچر, اگر آپ ان کورسز کے لیے اگر آپ نے جانا ہے, فشریز اور سیری کلچر, اگر آپ اوپن میرٹ سے ہو, اگر آپ کے یہاں پر 60 پلس بنتا ہے ان کیس اوپن میرٹ, تو آپ کے یہاں پر چانسز ہے کہ آپ کو فشریز یا سیری کلچر ملے گا. حالانکہ فشریز اور سیری کلچر ان سے کم پوائنٹس پر بھی ملنے کے چانسز ہیں. اگر آپ اوپن میرٹ سے ہو تو 50 to 40 پوائنٹس تک بھی مل سکتا ہے, لیکن میں جنرل میں بتا رہا ہوں کہ اگر آپ کے 60 پوائنٹس ہیں, فشریز اور سیری کلچر ملنے کے یہاں پر چانسز ہیں. اور اگر آپ کسی بھی کیٹیگری سے ہو, تو 50 پلس اگر آپ کے بنتے ہیں, تو آپ کے یہاں پر فشریز اور سیری کلچر ملے گا. لیکن فشریز اور سیری کلچر میں آپ کو بتاؤں, اس میں زیادہ تر اسٹوڈنٹ پریفر نہیں کرتے ہیں. تو اگر ہم اس سے بھی کم دیکھیں گے, اوپن میرٹ میں اگر آپ کے یہاں پر پوائنٹس بنتے ہیں 50 to 60 کے پلس, اگر آپ 50 ہی مان کے چلو تو بھی ملنے والا ہے. جو باقی کیٹیگریز ہیں 40 کے پلس اگر آپ کے یہاں پر بنتے ہیں, تو بھی آپ کو یہاں پر فشریز اور سیری کلچر ملنے کے چانسز ہے. یہ جو 50 اور 60 میں بتا رہا ہوں, کیونکہ 5 سے 10 نمبر زیادہ ہی بولنا چاہیے, کیونکہ پھر بچوں کو یہ دھوکے میں نہیں رہنے چاہیے. اگر میں نے 40 ہی بتایا تو آپ پھر دھوکے میں بھی رہ سکتے ہو. تو اسی لیے میں نے بتایا کہ 50 to 60 10 نمبر میں نے, اگر آپ یہ مان کے چلو کہ 10 نمبر میں نے زیادہ ہی بتایا اس میں. تو جن بھی بچوں کے یہاں پر پوائنٹس بنتے ہیں 50 کے بلو, 50 کے بلو جو بھی بچے ہیں, چاہے جنرل سے ہو, چاہے کسی بھی کیٹیگری سے ہو, اگر آپ کے پوائنٹس یہاں پر 50 کے نیچے بنتے ہیں, 50 کے بلو اگر آپ کے یہاں پر پوائنٹس بنتے ہیں, تو میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ کو ایئر نہیں ویسٹ کرنا ہے, تو آپ کسی اور جگہ پہ بھی ایڈمیشن کے لیے اپلائی کرنا. وہ پھر الگ کی بات ہے. آپ سکاسٹ میں کاؤنسلنگ کے لیے بھی جانا, کاؤنسلنگ اگر آپ نے کرنی ہے تو کاؤنسلنگ کے لیے بھی جانا. لیکن اگر آپ کے یہاں پر 50 کے بلو پوائنٹس بنتے ہیں, تو میں آپ کو سیدھے بتاؤں کہ آپ آپشن بی بھی رکھنا, آپ کسی اور جگہ بھی آپ نے ایڈمیشنز کے لیے اپلائی کرنا. اگر پھر سکاسٹ میں آپ کی سلیکشن بھی نہ ہوئی, تو پھر بعد میں آپ کو یہ جو ایئر ہے یہ ویسٹ نہ ہو, تو 50 کے بلو اگر آپ کے بنتے ہیں, کسی اور جگہ پہ بھی ایڈمیشن کے لیے اپلائی کرنا. تو میں نے پہلے یہ بتایا, اگر آپ نے اس پارٹ کو سمجھا, جو کہ ہمارا لاسٹ پارٹ اس ویڈیو کا رہا, تو آپ کو, مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو پھر کسی اور کو کمنٹ کرنا پڑے یا ٹیلی گرام پہ میسیج کرنا پڑے کہ کیا مجھے کہیں اور پہ ایڈمیشن رکھنا ہے, کیا مجھے یہ کورس ملنے والا ہے, کیا مجھے وہ کورس ملنے والا ہے. تو اس پارٹ کو آپ نے سمجھنا ہے, اچھی طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرنا ہے کہ میں کیا بتانے کی کوشش کر رہا ہوں اور آپ نے کیا سمجھنا ہے. اگر آپ نے اس پارٹ کو سمجھا, تو میں نے پہلے یہ بتایا کہ کسی اور کو میسیج کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. آپ بھی ماشاء اللہ, آپ بھی اب سوچنے صلاحیت کی یہاں پر آپ سوچ سکتے ہو. تو جو پارٹ ہم نے لاسٹ میں ڈسکس کیا, یہی پارٹ اس ویڈیو میں امپورٹنٹ رہا. اور باقی پارٹ بھی امپورٹنٹ ہے, یہ نہیں کہ پہلے پارٹ جو امپورٹنٹ نہیں ہے, لیکن یہ پارٹ بھی امپورٹنٹ ہے. اسے آپ نے سمجھنا ہی پڑے گا اور اچھی طریقے سے سمجھنا ہوگا. ویڈیو اچھا لگا
اسے اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کرنا. آپ کے پاس واٹس ایپ گروپس ہوتے ہیں, ٹیلی گرام گروپس ہوتے ہیں, ان گروپس میں بھی اس ویڈیو کو شیئر کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا. کوئی بھی ڈاؤٹ فردر بھی رہتا ہے آپ آرام سے کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہو. ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.